अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, बड़ी मसरत व खुशी की बात है कि बागलकोट शहर में बी टाइम्स उर्दू के नाम से एक नए चैनल का आगाज़ हुआ है, जिनके पीछे हमारे आरिफ बेपारी साहब और हमारे हाजी मुंशी सारवार साहब, इनकी कोशिशें नुमायाँ रही हैं। इनका इस न्यूज़ चैनल को ईजाद करने का मकसद जो है तालीमी बेदारी पैदा करना है। हमारे कौम के अंदर जो तालीमी बेदारी में कमी पाई गई है, इसको बेदारी करने के लिए इन्होंने इस चैनल का आगाज़ किया है। मैं उनको मुबारकबाद देता हूं कि उन्होंने बहुत ही अहम मौजू को जो है उन्होंने चुना है। तो इसी तहत मैं इन्हीं की बदौलत मैं आपके सामने बराह रास्त आज पेश हुआ हूं। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में एक दीदावर पैदा। इस शेर की मुनासिबत से बी टाइम न्यूज़ वालों ने 9 नवंबर अल्लामा इकबाल, जो कि यौम उर्दू के तौर पर मनाया जाता है, और एक बहुत ही बड़ी हस्ती मौलाना अबुल कलाम आज़ाद 11 नवंबर, जिनके पैदाइश को कौमी यौम तालीम के तौर पर मनाया जाता है। इन तमाम हस्तियों को हमारे नस्लों को पहचान कराने के लिए, उनकी याद दहानी कराने के लिए एक मुहिम के तौर पर इसका इन्होंने एहतमाम किया है। 11 नवंबर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो कि मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए, उनका ताल्लुक़ जो है मक्का की मुक़द्दस सरज़मीन से था। वो यहाँ हिंदुस्तान में आए और यहीं पर मुकीम रह गए। 11 नवंबर 1888 सन ईस्वी में उनकी विलादत हुई। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की इब्तदाई तालीम घर पर ही हुई। उनकी ज़हानत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने 12 बरस की उम्र में ही एक अल मिसबाह नामी रिसाले का मुदीर होने का शर्फ इन्हें हासिल हुआ। मौलाना आज़ाद एक सच्चे कायद, आज़ादी के अलंबरदार, कौमी रहनुमा, बेमिसाल आलिम दीन, अदीब, नुक्काद, सहाफ़ी, मुकर्रिर और कौम के मुसल्लाह रह चुके हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मुजाहिदे आज़ादी यानी आज़ादी के जंग में भी उन्होंने बहुत ही अहम किरदार अदा किया है। उन्हें उनकी ज़हानत की वजह से 35 साल की उम्र में ही उन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस का सदर मुंतखब किया गया था। उन्होंने अदब के मैदान में बहुत से खिदमात अंजाम दी हैं, जैसे गुबारा खातिर हो, या इंडिया मीन्स फ्रीडम हो, तर्जुमानुल कुरान हो, या अल हिलाल, जो कि पहला उर्दू का सियासी पर्चा था, जिसमें मज़हब, सियासत, माशियात, नफ्सियात, जोग्राफिया, तारीख़ जैसे हालात हाज़रा पर मुबनी ख़यालात को या मौजू को पेश किया गया। इसके ज़रिए कौम में बेदारी, तालीमी बेदारी और जज्बा आज़ादी को उजागर करने की कोशिश की गई। और इसको जो इसी को देखकर अंग्रेज़ों ने इस रिसाले को बंद 1912 में इसको जारी किया गया था। 1914 में इसको बंद कर दिया गया। फिर उसके बाद उन्होंने अल बिलाग नामी रिसाले को ईजाद किया। बहरहाल तालीम के मैदान में मौलाना आज़ाद ने बहुत सी तब्दीलियाँ लाईं। जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तो उन्हें हिंदुस्तान का पहला वज़ीर तालीम मुकर्रर कर दिया गया। उनके पीरियड में बहुत सी तालीमी इनकलाब आए, जैसे कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन हो, या तालीम में साइंटिफिक या टेक्निकल तालीम को ज़ोर दिया गया। इस तरह से सानवी व प्राइमरी तालीम में बहुत से तब्दीलियाँ उनके इस पीरियड में हुई। उन्होंने कौम को हर वक्त जो है तालीम की बेदारी के तहत, यानी तालीम से आगाही के तहत अपने तकरीर में उन्होंने
اس بات کو پیش کیا. انہی کے بقول تعلیم سے شخصیت سازی کا کام بھی لیا جائے اور یہی تعلیم کا سب سے مفید پہلو ہونا چاہیے اور اسی سے معاشی و تمدنی نظام بھی بہتر ہو سکے گا. بہرحال انہوں نے تعلیم کو جو ہے ویپن قرار دیا، یعنی ہتھیار قرار دیا. اگر مسلمانوں کو اس دیش میں یعنی اس جہاں میں آگے آنا ہے تو تعلیم کو اہمیت دینا بہت ضروری ہے. میں اس موقع پر جو ہے تمام ناظرین سے ایک التماس کرتا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم کی فکر کریں اور بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلانے کی کوشش کریں. NEP 2020 کا بھی یہی مقصد ہے کہ جو ہے ہر ایک بچہ جو ہے اچھی سے اچھی تعلیم حاصل کرے اور خاص کر اس میں مادری زبان میں تعلیم دینے کو اہمیت دی گئی ہے. مولانا ابوالکلام آزاد کا ایک کوٹ یہاں پر میں پیش کرنا چاہتا ہوں. ایجوکیشن از دا موسٹ پاورفل ویپن وچ کین یوز ٹو چینج دا ورلڈ. ہم دنیا کو تبدیل کرنے کے لیے کیا ہے، ہمیں تعلیم ہی بہت ہی اہم ہتھیار ہے. اس تحت انہوں نے جو ہے قوم میں جو ہے بیداری کی بہت سی کوششیں کی. میں تمام ہمارے ناظرین سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تعلیم کے تحت کوشاں رہیں، کیونکہ کسی بھی قوم میں جو ہے زوال آنے کے لیے کسی شاعر نے کہا ہے قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، پھر کسی قوم کے عظمت کو زوال آتا ہے. تو اسی لیے ہم تمام ناظرین سے، تمام ذمہ داران اشخاص سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تعلیم کے تحت ہمارے معاشرے کو بیدار کریں. اور اس موقع پر میں تمام ایز اے CRP تمام اساتذہ اکرام سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، آپ نے جو کچھ بھی اپنے مدارس میں تعلیمی ایکٹیویٹیز آپ کے مدارس میں ہوتے ہیں، ان کو تمام کو کیا ہے اس نیوز چینل میں پیش کرنے کے لیے آپ ہمارے عارف بیپاری صاحب سے یا منشی ساروار صاحب سے رابطہ کریں اور ان کا اس چینل کو آگے بڑھانے میں بھرپور تعاون کریں. میں اپنی ذاتی طور پر بھی میں دعاگو ہوں کہ آپ کا یہ جو چینل ہے وہ بہت ہی پھلے پھولے بڑے اور باگل کوٹ میں نہیں بلکہ پوری ریاست بھر میں اس نیوز چینل کا نام مشہور ہو. بہرحال قومی یوم تعلیم کے تحت میں آپ کے سامنے کہہ رہا تھا، آپ کی تمام تعلیمی خدمات کو دیکھ کر ہندوستانی حکومت نے 2008 سے جو ہے آپ کی تعلیمی خدمات کو دیکھ کر آپ کی پیدائشی دن کو قومی یوم تعلیم منانے کا حکومت نے حکم نامہ جاری کیا. تب سے لے کر اب تک کیا ہے یہ دن جو ہے سارے ہندوستان میں بڑے زور و شور سے منایا جاتا ہے. بہرحال میں آخر میں اللہ تعالیٰ کی دعا میں دعاگو ہوں کہ جو یہ تعلیم کے اجاگر کرنے کے لیے، یہ تعلیم کو عام کرنے کے لیے، یعنی مسلمانوں میں جو تعلیمی بیداری پیدا کرنے کے لیے یہ اس نیوز چینل کا آغاز کیا گیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس نیوز چینل کو کیا ہے بھرپور جو ہے ترقی عطا فرمائے. اور مجھے 2 باتیں یہاں پر کہنے کا موقع دیا گیا. میں ہمارے عارف صاحب کا اور منشی ساروار صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.